अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो ज़रा ख़ास है, बहुत ही अहम होने वाली है, बल्कि यूं कहा जाए कि आपकी नींदें जो हैं वो उड़ा देने वाली है, क्योंकि जो हालात बन रहे हैं ना, वो हर बंदे को परेशान कर पा रहे हैं। और जिन घरों में बीआईएसपी यानी कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का सहारा था, अब वहां भी परेशानी की चादर जो है वो तनी हुई है। तो आज की वीडियो पूरी तवज्जो से, दिल लगा के, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इसमें हम वो सब कुछ आप लोगों को बताने वाले हैं जो शायद आपको अभी तक किसी ने खुल के नहीं बताया होगा। और खास बात यह है कि इस वीडियो के आखिर में एक ऐसी खुशखबरी भी है जो सुनकर आपका दिल भी खुश हो जाएगा। तो आपने इस वीडियो को आखिर तक लाजमी से देखना है ताकि आपको भी कुछ फायदा हो सके और चेहरे पर आपके मुस्कुराहट आ सके। मगर पहले जरा संजीदा बात कर लेते हैं ताकि जो असल मसले हैं वो आपको समझ आ जाएं। देखिए व्यूअर्स, इस वक्त बीआईएसपी की 13,500 रुपए वाली किस्त की तकसीम जो है वो शुरू हो चुकी है। काफी लोगों को पैसे जो हैं वो मिल पा रहे हैं, लोग वसूल भी कर पा रहे हैं और लोग खुश भी हो रहे हैं और दुकानों पर रश भी लग चुका है। कुछ लोग तस्वीरें बना रहे हैं और कुछ लोग तो फेसबुक पर अपनी पोस्ट भी कर पा रहे हैं कि जनाबे आला, हमें तो हमारे पैसे जो हैं वो मिल गए हैं, मगर वो बहुत खुश हैं। मगर यहाँ कुछ ऐसे घराने भी मौजूद हैं जिन्हें पैसे अभी तक नहीं मिले हैं, बल्कि उनको ब्लॉक शो हो रहा है, उनको इलिजिबल बताया जा रहा है। और कुछ लोगों के साथ तो ये भी हुआ है कि जब वो दुकान पर जाते हैं तो उन्हें एरर का सामना करना पड़ता है। अब एरर का मतलब क्या है? कुछ कोड्स आते हैं, कुछ अल्फाज आते हैं और दुकान वाला कहता है कि बहन जी, भाई जी, आपके पैसे जो हैं वो नहीं निकल रहे, मसला चल रहा है। अब ये सुनकर बंदे की जान पर बन जाती है और वो परेशान हो जाते हैं। तो अब सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि भाई ये एरर क्या बला है? तो सुनो, एरर का मतलब ये नहीं कि आप पक्के पक्के नाअहल हो गए हो, बस ऐसा नहीं है। ये बस एक सिस्टम की तकनीकी खराबी की वजह से है, जिसकी वजह से पेमेंट जो है वो रुक गई है। लेकिन ये 3 से 6 दिन के अंदर अंदर ठीक हो जाएगी। यानी अगर आपको एरर शो हो रहा है तो आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है, आपने परेशान नहीं होना। आपको भी आपके पैसे जो हैं वो जरूर मिलेंगे अगर आप हकदार हुए तो। थोड़ा आपने इंतजार करना है, बस सब्र से आपने काम लेना है। सब्र का फल मीठा होता है और आपकी जेब में 13,500 रुपए की रकम जो है वो जरूर आएगी इंशाअल्लाह। अब आते हैं उन लोगों की जानिब जिन्हें इनएलिजिबल शो हो रहा है। अब जरा दिल थाम के सुन लीजिएगा, क्योंकि उन लोगों के लिए खबरें जरा संजीदा हैं। अगर आपके सिस्टम पर अनएलिजिबल शो हो रहा है और आखिरी किस्त आपको मिल चुकी है, तो भाइयों और बहनों, सच कह रहा हूं, वो आपकी आखिरी किस्त थी। उसके बाद आपके पैसे जो हैं वो बंद हो चुके हैं, सिस्टम ने आपको नाअहल कर दिया है और अब दोबारा पैसे मिलने का आपको कोई चांस नहीं है। आपने फिर भी परेशान नहीं होना। लेकिन अगर आपका स्कोर 31.9 तक है, थोड़ा सा चांस फिर भी आपको मिलता है। लेकिन जैसे ही ये स्कोर जो है वो 32 से ऊपर चला जाए, सिस्टम आपको कह रहा है कि बाय बाय। क्योंकि बीआईएसपी वालों का कहना है कि जो लोग ज्यादा खुशहाल हो चुके हैं या जिनका डाटा बता रहा है कि उनकी हालत बेहतर है, उनको प्रोग्राम से निकाला जा रहा है। अब आइए विवश बात करते हैं उन लोगों की जिनको ब्लॉक शो हो रहा है। अब तो यार ब्लॉक का मामला ऐसे फैल गया है जैसे मोहल्ले में अफवाहें फैलती हैं। एक बंदा बोला कि ब्लॉक हो गया है, दूसरे ने कहा कि यार मुझे भी यही स्टेटस जो है वो देखने को मिल रहा है, और तीसरे ने तो सीधा कह दिया कि शायद हुकूमत ने सबको इस प्रोग्राम से बाहर कर दिया गया है कि उनका खजाना जो है वो कम पड़ गया है। लेकिन विवश ऐसा नहीं है, ये मजाक के हद तक तो ठीक है, ये हकीकत पर मबनी नहीं है। हकीकत ये है कि ब्लॉक होने की कई वजूहात हो सकती हैं। अब जिसने वीडियो देखी थी, जो अपडेट को फॉलो कर रहा था, उसने वक्त पर सर्वे करवाया, वो बच गया है। लेकिन जो लोग समझ रहे थे कि हमें तो हमेशा पैसे मिलते रहेंगे, हमें क्या परेशानी आनी है, वो आप परेशान हो रहे हैं। तो विवश गुजारिश है कि आइंदा से जब भी कोई अपडेट आए, भाई एक दफा वीडियो आपने जरूर देख लेनी है। वीडियो मुफ्त की होती है लेकिन फायदा लाखों का होता है। यार जिन लोगों का ब्लॉक शो हो रहा है, अगर उनकी आखिरी किस्त अभी बाकी है, यानी कि 13,500 रुपए की किस्त आ चुकी है, तो वो किस्त आप ले सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। वो आपकी बंद नहीं हुई, वो आपकी है, लेकिन आइंदा की किस्तें जो हैं वो आपको नहीं मिल पाएंगी।
بس اب بات کرتے ہیں ڈائنمک رجسٹری والے افراد کی۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نیا سروے جو ہے وہ کروایا ہے، اس سسٹم میں ان کا اندراج جو ہے وہ ہو چکا ہے، لیکن ابھی تک اہل یا نا اہل کا فیصلہ جو ہے وہ ان لوگوں کا نہیں ہوا۔ اب وہ لوگ دن رات سوچ رہے ہیں کہ کیا ہمارا نام بھی اس پروگرام سے کاٹ دیا گیا ہے، کیا ہمیں بھی نکال دیا گیا ہے۔ تو ان کے لیے خاص بات یہ ہے کہ بھائی ابھی فیصلہ نہیں ہوا، آپ کا نام اس لسٹ سے نہیں نکالا گیا، آپ کا کیس زیر جائزہ ہے، یعنی کہ ابھی جائزہ لیا جا رہا ہے، تھوڑا وقت لگ سکتا ہے، لیکن اگر آپ واقعی مستحق ہوں گے تو انشاءاللہ آپ کو کیس جو ہے وہ ضرور مل پائے گی۔ تھوڑا سا آپ نے صبر کرنا ہے اور تھوڑا سا یقین رکھنا ہے اور سسٹم پر آپ نے تھوڑا سا انتظار کرنا ہے۔ تو ویورز، اسی طرح آپ بات کرتے ہیں ان حضرات کی جنہیں صرف 5,000 روپے ملے تھے، اب وہ بیچارے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کب ملیں گے۔ تو سنیے، اگر آپ کو 5,000 روپے ملے تھے اور وہ شہباز شریف کی جانب سے آپ کو دیے گئے تھے تو آپ کا نام بھی ابھی بھی لسٹ میں شامل ہے اور آپ کو 13,500 روپے والی قسط بھی ضرور مل پائے گی، بلکہ آئندہ بھی قسطیں جو ہیں وہ اسی طرح ملتی رہیں گی۔ اور آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ جن لوگوں کو 5,000 روپے ملے تھے ان کی 13,500 روپے کی قسط جو ہے وہ ان کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دی گئی ہے اور وہ اس پروگرام سے نکالے نہیں گئے ہیں۔ کچھ لوگوں کو تو ان کے پیسے ابھی آ چکے ہیں لیکن وہ چیک ہی نہیں کر رہے، بس بیٹھے سوچ رہے ہیں کہ شاید نہیں آئے۔ تو جناب اعلیٰ، اٹھیے، موبائل کو پکڑیے اور ہیلپ لائن پر کال کیجئے۔ ہیلپ لائن نمبر آپ نوٹ کر لیجئے، 0800-26477 پر آپ نے سمپل کال کرنی ہے اور اپنی کیس جو ہے وہ وہاں سے چیک کر لینی ہے۔ یہ نمبر BISP کی آفیشیل ہیلپ لائن ہے، کوئی فراڈ یا دھوکہ نہیں ہے، کوئی دو نمبری نہیں ہے، صرف اصلی اور سچی معلومات کے لیے یہ نمبر جو ہے وہ آپ کو پرووائڈ کیا گیا ہے۔ یہ BISP کی آفیشیل ہیلپ لائن ہے۔ اب آخر میں بچوں کے وظائف کی بات کی جائے، جن گھروں میں بچے سکول جا رہے ہیں اور ان کے نام پر وظیفہ آتا ہے وہ سن لیجئے۔ اس دفعہ بچوں کے پیسے بھی 13,500 روپے کے ساتھ دیے جا رہے ہیں، یعنی کہ ایک ساتھ دونوں قسطیں جو ہیں وہ آپ کو مل پائیں گی۔ آپ کی والدہ کی قسطیں بھی اور بچوں کے تعلیمی وظیفے بھی ایک ساتھ آپ کو مل پائیں گے۔ لیکن یاد رکھیے گا، اگر آپ کے بچے سکول نہیں جا رہے ہیں یا آپ نے سکول سے تصدیق نہیں کرائی ہے تو بچوں کے پیسے بھی آپ کے رک سکتے ہیں، اس لیے جا کر سکول سے آپ نے تصدیق ضرور کروانی ہے تاکہ اگلی بار وظیفہ جو ہے وہ آپ کا نہ رک سکے اور سکول سے بھی آپ فائدہ اٹھاتے رہیں۔ اب بات کرتے ہیں ایک بہت بڑی خوشخبری کی۔ جی ہاں، اگر آپ ایرر کا شکار ہیں، اگر آپ بلاک ہو گئے ہیں لیکن آپ نے نیا سروے کروایا ہے تو آپ کے لیے دروازے بند نہیں ہوئے بلکہ دروازے کھولنے والے ہیں۔ نئے سروے کے بعد سسٹم آپ کو دوبارہ سے اہل قرار دے سکتا ہے اور آپ کو پھر سے قسطیں جو ہیں وہ ملنے لگیں گی۔ صرف شرط یہ ہے کہ آپ مستحق ہوں، جھوٹا ڈیٹا جو ہے وہ آپ نے اندراج نہ کروایا ہو، غلط معلومات کی آپ نے اندراج نہ کروایا ہو۔ تو بھائی امید ہے کہ آپ کو یہ قسطیں جو ہیں وہ ضرور مل پائیں گی اور آپ نے امید نہیں چھوڑنی، کوشش آپ نے جاری رکھنی ہے اور دعا بھی کرتے رہنا ہے۔ اور آخر میں ایک بار پھر آپ کو یاد دہانی کرواتا چلوں کہ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، کیونکہ لائک کرنے سے ہمارا حوصلہ بڑھتا ہے۔ اور جن بھائیوں اور بہنوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور ان سے عاجزانہ گزارش ہے کہ فوراً سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر لیجئے تاکہ جب بھی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آئے فوراً سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اور ملتے ہیں اسی طرح کی ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔